अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं वाई वेदर इज़ गेटिंग हॉटर डे बाय डे। दिन ब दिन मौसम ज़्यादा गर्म क्यों होता जा रहा है। आज इस टॉपिक के ऊपर हम एक पैसेज को देखेंगे वर्ड बाय वर्ड मीनिंग के साथ और अपनी वोकैबुलरी को बेहतर बनाएंगे। तो चलते हैं और वीडियो का आगाज़ करते हैं। वेदर मौसम, इज़ है गोइंग हो रहा, मोर ज़्यादा, हॉट गर्म, मोर हॉट ज़्यादा गर्म, डे बाय डे दिन ब दिन, प्राइमरली बुनियादी तौर पर, ड्यू टू की वजह से, ह्यूमन इंसान, एक्टिविटीज़ सरगर्मियाँ, दैट जो, कंट्रीब्यूट जो बायस बनती हैं, टू ग्लोबल वार्मिंग ग्लोबल वार्मिंग की, एंड क्लाइमेट चेंज और मौसमियाती तब्दीलियों की। ठीक है, क्लाइमेट जो है मौसमियाती और चेंज तब्दीली, मौसमियाती तब्दीली की। मौसम दिन ब दिन ज़्यादा गर्म हो रहा है बुनियादी तौर पर इंसानों की वजह से, जो ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीलियों का बायस बनती है। सम कुछ सिग्निफिकेंट अहम रीजंस वजूहात इंक्लूड शामिल, द एक्सेसिव ज़्यादातर, द एक्सेसिव ज़्यादा अमीशन अखराज ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस, ग्रीन हाउस गैसेस, डिफॉरेस्टेशन जंगलात की कटाई, डिफॉरेस्टेशन जंगलात की कटाई, एंड अर्बनाइजेशन शहरकारी शहरों की तरफ मूव होना, शहरों की जो है ना आबादी का ज़्यादा बढ़ना। जिनमें कुछ अहम वजूहात क्या हैं कि ग्रीन हाउस गैसेस का ज़्यादा अखराज, जंगलात की कटाई और शहरकारी है। एक्सेसिव ज़्यादा emission अखराज of greenhouse gases such as carbon dioxide and methane, कार्बन डाइऑक्साइड और मथीन ट्रैप फंसा लेती है, हीट इन द अर्थ एटमॉस्फेयर माहौल, लीडिंग टू जिसकी वजह से ट्वारेस अजाफा इन ग्लोबल टेम्परेचर, आलमी दर्जा हरारत में ग्रीन हाउस गैसेस का ज़्यादा खराज जैसा कि कार्बन डाइऑक्साइड और मथीन ज़मीन के माहौल में हरारत को फंसा लेती है, जिसकी वजह से आलमी दर्जा हरारत बढ़ता है। दिस फिनोमिना, ये मजहर या फिर ये फिनोमिना इज़ नॉन एज जाना जाता है के तौर पर जाना जाता है ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट। ये जो फिनोमिना है इसको ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट के तौर पर जाना जाता है। बर्निंग जलाना, फॉसल फ्यूल फॉर एनर्जी के लिए, ट्रांसपोर्टेशन नकलो हमल और जिसे ट्रांसपोर्टेशन एक जगह से दूसरी जगह मूव होने के लिए, एंड इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ और सनती सरगर्मियों, एंड आर मेजर बड़े कंट्रीब्यूटर मावन टू दीज एमिशंस, इस अखराज की। तवानाई, ट्रांसपोर्टेशन और सनती सरगर्मियों के फॉसल फ्यूल जलाने से ज़्यादा अखराज होता है। डिफॉरेस्टेशन जंगलात की कटाई आल्सो भी प्लेस करती है या अदा करती है अ क्रूशल इम्पोर्टेंट रोल, किरदार इन इंक्रीजिंग बढ़ती टेम्परेचर दर्जा हरारत। जंगलात की कटाई भी दर्जा हरारत के बढ़ने में या दर्जा हरारत के बढ़ाव में अहम किरदार अदा करती है। ट्रीज़ दरख्त अब्ज़ॉर्ब जज़ब करते हैं, ट्रीज़ दरख्त अब्ज़ॉर्ब जज़ब करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड अ मेजर ग्रीन हाउस गैस एंड रिलीज ऑक्सीजन, और रिलीज ऑक्सीजन
خارج کرتے ہیں۔ جنگلات کی کٹائی بھی درجہ حرارت کے اضافے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ درخت کاربن ڈائی آکسائڈ گیس کو جذب کرتے ہیں جو کہ اہم گرین ہاؤس گیس ہے اور آکسیجن خارج کرتے ہیں۔ فارسٹ، جب جنگلات کاٹ دیے جاتے ہیں، دی اماؤنٹ آف کاربن ڈائی آکسائڈ اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی اماؤنٹ ان دا ایٹماسفیئر ماحول میں انکریزز بڑھ جاتی ہے، اور جب جنگلات کاٹ دیے جاتے ہیں تب کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار ماحول کے اندر، ایٹماسفیئر کے اندر، فضا کے اندر بڑھ جاتی ہے۔ انہینسنگ اضافہ ہوتا ہے گرین ہاؤس ایفیکٹ اینڈ کازنگ ٹمپریچرز ٹو ریز، اور وجہ بنتی ہے درجہ حرارت کے بڑھاوے میں، یا اس کو درجہ حرارت کو بڑھاتے ہیں۔ جب جنگلات کاٹ دیے جاتے ہیں تو فضا میں کاربن ڈائی آکسائڈ گیس کی مقدار بڑھ جاتی ہے، جس سے گرین ہاؤس جو ایفیکٹ ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے اور درجہ حرارت بڑھتا ہے۔ اربنائزیشن، شہرکاری کنٹریبیوٹس اضافہ کرتی ہے ٹو ہائر، زیادہ، ٹھیک ہے، بڑھاتی ہے ٹمپریچر، درجہ حرارت ایز ویل۔ شہرکاری جو ہے، شہروں کی طرف موو ہونا ہے، شہروں کی جو آبادی بڑھتی ہے وہ کیا ہے، درجہ حرارت میں اضافہ کرتی ہے، وہ بھی درجہ حرارت میں اضافہ کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ دی کنسٹرکشن آف بلڈنگ، اور عمارتوں کی تعمیر، روڈز، سڑکوں اینڈ ادر انفراسٹرکچر، اور دوسرے بنیادی ڈھانچہ، جو دوسرا بنیادی ڈھانچہ ہے، ریپلیس، بدل دیتی ہے نیچرل لینڈسکیپ، قدرتی مناظر، وتھ میٹیریلز، مواد، دیٹ ابزارب اینڈ ریٹین ہیٹ، کس کے ساتھ اس کو بدل دیتی ہے، قدرتی جو مناظر ہیں ان کو بدل دیتی ہے ایسے مواد کے ساتھ جو ہیٹ کو ابزارب کرتا ہے اور اپنے اندر ہی برقرار رکھتا ہے۔ یہ کریٹس، اس سے پیدا ہوتا ہے یا بھی یہ پیدا کرتا ہے اربن، شہری، ہیٹ، درجہ حرارت، آئس لینڈس، جزیرے، جہاں ٹمپریچر، درجہ حرارت ہے سگنیفیکنٹلی، کافی، ہائی دین کے مقابلے میں، ان دی سراؤنڈنگ، ارد گرد، رورل ایریاز، دیہاتی علاقے۔ ٹو ایڈریس دس ایشو، یہ مسئلہ، سیورل، کئی سولوشنز، حل کین بی، اپنائے جا سکتے ہیں، امپلیمنٹڈ، اس سے شہری حرارتی جزیرے پیدا ہوتے ہیں جہاں درجہ حرارت ارد گرد کے دیہاتی علاقوں کے مقابلے میں کافی زیادہ ہوتا ہے۔ سارے کا کیا مطلب بنے گا، اس سے شہری جو جزیرے ہیں، شہری جو آبادیاں ہیں، وہاں درجہ حرارت زیادہ ہوتا ہے، بڑھتا ہے، کس کے مقابلے میں، جو ارد گرد کے دیہاتی علاقے ہیں ان کے مقابلے میں کافی زیادہ ہوتا ہے۔ ٹو ایڈریس دس ایشو، اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کافی اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ فرسٹ، پہلے، ریڈیوس، کم کرنا ہے، دی یوز آف فوسل فیولز کا استعمال کم کرنا ہے، اینڈ ٹرانسٹیشننگ، منتقل ہونا، رینیویبل، قابل تجدید توانائی، انرجی سورس، ذریعہ، لائک جیسے سولر، سورج یا شمسی، ونڈ، ہوائی، اینڈ ہائیڈرو الیکٹرک پاور کین بی سگنیفیکنٹلی کٹ، کم کر سکتی ہیں گرین ہاؤس گیس، جو ہے گرین ہاؤس گیس امیشنز، اخراج، گرین ہاؤس گیس کا جو اخراج ہے اسے کم کر سکتی ہیں۔ اور سیکنڈ ہے دوسرا، ریسٹوریشن، دوبارہ شجرکاری، اینڈ ایفوسٹریشن، اور نئی شجرکاری، ریسٹوریشن دوبارہ شجرکاری، ایفسٹوریشن نئی شجرکاری، ایفرٹس کوششیں، کین ہیلپ مدد کر سکتی ہیں،
एब्जॉर्ब जज़ब करने में, मोर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम द एटमॉस्फेयर फ़िज़ा से, माहौल से। दूसरा तरीका क्या है, शजरकारी, नई शजरकारी और दोबारा शजरकारी, नई शजरकारी, ये दोनों चीज़ें जो है ये भी क्या कर सकती हैं कि ये भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस को जज़ब कर सकती हैं फ़िज़ा से। और थर्ड वन क्या है, डिज़ाइनिंग सिटीज़ विद मोर ग्रीन स्पेसिस एंड यूजिंग मटेरियल्स that reflect rather than absorb the heat can mitigate the urban heat island effect। तीसरा ये है कि शहरों को ज़्यादा सब जगहों के साथ डिज़ाइन करना और ऐसे मवाद का इस्तेमाल करना जो हरारत को जज़ब करने की बजाय उनको रिफ्लेक्ट करता हो। शहरी जो आबादियाँ हैं, शहरी जो जजीरे हैं, उनके अंदर दर्जा हरारत के असर को कम कर सकता है। बाय टेकिंग दीज एक्शंस, इन इक़दामात को अपनाने से वी कैन हेल्प, हम मदद कर सकते हैं, स्लो डाउन, सुस्त करने में, द राइज इन टेम्परेचर, टेम्परेचर के जो अजाफे है, टेम्परेचर का जो अजाफा है उसको स्लो डाउन करने में, एंड मिटिगेट, कम करने, द इम्पेक्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज, और क्लाइमेट चेंज के जो असरात हैं उसको भी कम करने में। ये जो हम ऊपर जो हमने 3 इक़दामात डिस्कस किए हैं, इन इक़दामात को अपनाने से हम दर्जा हरारत में इजाफे को, सुस्त और मौसमियाती तब्दीलियों के असर को कम करने में जो है ये मदद कर सकते हैं। आई होप कि आपने इसमें से काफ़ी वोकैबुलरी सीखी होगी, काफ़ी अल्फाज के मीनिंग, और साथ ये भी देखा होगा कि कैसे हमारा टेम्परेचर जो है वो डे बाय डे बढ़ रहा है और किन वजूहात की वजह से बढ़ रहा है, और उसको हम स्लो डाउन कैसे कर सकते हैं, उसको हम कैसे, उसके जो ये इंक्रीज़ हो रहा है टेम्परेचर, उसमें कमी कैसे ला सकते हैं, कैसे उससे बच सकते हैं। और मिलेंगे नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।